बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अफाफ रहमान है और मैंने MTCAT में 192 मार्क्स स्कोर किए। लाहौर बोर्ड के इंटरमीडिएट एग्जामिनेशन में मैंने 1047 मार्क्स के साथ सेकंड पोजीशन हासिल की, जबकि लाहौर बोर्ड के मैट्रिकुलेशन में मैंने 1082 मार्क्स के साथ सेकंड पोजीशन हासिल की। आज मेरे यहाँ पे मौजूद होने का मकसद आप लोगों को 4 बातों से आगाही दिलाना है कि पढ़ाई के हवाले से आप लोगों की रूटीन कैसी होनी चाहिए, आप लोगों की पेपर प्रेजेंटेशन कैसी होनी चाहिए, आप लोगों को कौन सा मटेरियल यूज करना चाहिए, और लास्ट बट नॉट द लीस्ट के आखिरी मंथ में आप लोगों ने अपनी पढ़ाई को किस तरह से सम अप और समराइज करना है। और मैं आप लोगों को जिन सब्जेक्ट्स के बारे में बताऊंगी वो है उर्दू और बायोलॉजी। तो सबसे पहले हम शुरू होते हैं कि आप लोगों की रूटीन क्या होनी चाहिए। इससे पहले कि मैं आप लोगों को रूटीन के बारे में बताऊं, आप लोगों को ये याद रखना चाहिए कि हर बच्चा सेम नहीं होता। हर बच्चे की कैपेसिटी डिफरेंट होती है, कैलिबर डिफरेंट होता है और कैपेबिलिटी डिफरेंट होती है। लेकिन मैं आप लोगों को एक जर्नलाइज्ड व्यू बताऊंगी। अगर उस रूटीन से 2-3 घंटा पहले आप अपना टास्क पूरा कर लेते हैं तो वो भी बेहतर है, और अगर उस रूटीन से आप लोगों को थोड़ा ज्यादा टाइम लग जाता है तो वो भी बिल्कुल ठीक है। यू हैव टू सूट योरसेल्फ। अगर मैं एक जर्नलाइज्ड और अच्छी रूटीन के बारे में बात करूं तो आप लोगों को अपनी नींद भी बिल्कुल खराब करने की जरूरत नहीं है। आप लोग अपने 8 घंटे की नींद लीजिए, और आप लोगों को बिल्कुल बुकवर्म बनने की भी जरूरत नहीं है। अगर मैं बात करूं तो मेरे ख्याल से एक दिन में 12 से 13 घंटे पढ़ाई के लिए बहुत जरूरी है, MTCAT वाले टाइम में या सेकेंड या फर्स्ट ईयर के पेपर्स के दौरान। आप लोगों ने अपने टाइम को क्वालिटी के हिसाब से बेहतर बनाना है, क्वांटिटी के हिसाब से नहीं। अगर एक बच्चा 7 घंटे लगाकर आधा पेज नहीं कर सकता तो उसके 7 घंटों का क्या फायदा। आप लोग आधा घंटा लीजिए, बेशक उसमें कुछ लाइनें ही याद कीजिए, लेकिन वो लाइनें बहुत ज्यादा अच्छे तरीके से आप लोगों को याद होनी चाहिए। अब उर्दू और बायोलॉजी में थोड़ा सा कुछ फर्क है। आपने ये देखना है कि अगर आपके पास फारिग टाइम है तो उर्दू के लिए आप लोग ये कीजिए कि किसी भी रैंडम पैराग्राफ या किसी भी रैंडम नज़म का कोई भी शेर उठाकर आप लोग उसकी तशरीह कीजिए और देखिए कि आप कितनी देर में तशरीह करते हैं। इंटरमीडिएट में मेरे ख्याल से एक शेर के लिए आपको 2 से 2.5 सफ़े लिखने होते हैं, और उर्दू के एग्जाम में आपकी टाइम मैनेजमेंट बहुत ज्यादा जरूरी होती है। अपना टाइम ट्रैकिंग आज से शुरू कर लीजिए। देखिए कि जो चीज आप आज अगर 2 घंटे में कर रहे हैं तो जब आप दोबारा दूसरी दफा करेंगे तो क्या आपको 1.5 घंटा लगता है कि 2.5 घंटा लगता है। अगर तो आपको 1.5 घंटा लगता है तो आपकी रूटीन बिल्कुल ठीक है और आप बिल्कुल सही ट्रैक पे जा रहे हैं। लेकिन अगर आपको दोबारा वो चीज करने में 2.5 घंटा लगता है तो यू हैव टू री इवेल्युएट कि आप कहाँ पे मिसिंग। जबकि बायोलॉजी के हिसाब से आप लोगों ने फारिग टाइम में जो आपका प्लस पॉइंट ये हो सकता है कि आप डायग्राम्स की प्रैक्टिस करें। हम सब जानते हैं कि इंटरमीडिएट के एग्जामिनेशंस में आप लोगों की पेपर प्रेजेंटेशन बहुत ज्यादा मैटर करती है। जब तक आपका पेपर खूबसूरत नहीं दिखेगा, जो कि थोड़ा सा लैकिंग है, लेकिन हमारे जो एग्जामिनर्स हैं वो आपकी प्रेजेंटेशन से बहुत ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। जब तक आपका पेपर खूबसूरत नहीं दिखेगा, अगर आपने ठीक भी लिखा हो तो आप उतना ज्यादा स्कोर नहीं कर सके। इस तरह से हम अपने दूसरे सवाल पे आते हैं जो कि है पेपर प्रेजेंटेशन। आप लोग लिखने की बहुत ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए, उर्दू लिखने की, इंग्लिश लिखने की, हेडिंग्स लिखने की, मार्कर यूज करने की, 605, 604 डिफरेंट तरह के मार्कर यूज किया करें। अपने पेपर को एक कैनवस समझे और उस पर बहुत खूबसूरत तरीके से पेंटिंग किया कीजिए, तभी आपका पेपर बहुत ज्यादा इंप्रेसिव लगेगा और आप लोग बहुत ज्यादा मार्क्स गेन कर सकेंगे। इस हवाले से मैं कहूंगी कि प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट, और आप बहुत ज्यादा लिखने की प्रैक्टिस किया कीजिए। उर्दू में तो हेडिंग्स का इतना ऐसा मसला नहीं होता क्योंकि उसमें आपकी सारी लेंथी चीजें ही होती है, लेकिन बायोलॉजी में हेडिंग्स बहुत ज्यादा मायने रखते हैं। अगर आप शॉर्ट पे लिखते हैं तो चाहे 1 लाइन का आंसर है या 2 लाइनों का आंसर है तो उसकी एक हेडिंग दीजिए। इसी तरह लॉन्ग आप एक सॉलिड पैराग्राफ एक शीट का लिख देंगे तो वो इतना इंप्रेसिव नहीं होगा। जबकि आप हेडिंग्स ऐड करेंगे तो ना सिर्फ उसकी लेंथ भी बढ़ेगी लेकिन वो ज्यादा अट्रैक्टिव भी लगेगा, ज्यादा आपका पेपर खूबसूरत भी लिखेगा। तो ये यहाँ पे छोटी सी ट्रिक है। अगर 2 बच्चों ने बिल्कुल सेम एग्जैक्ट मटेरियल लिखा हो लेकिन एक ने हेडिंग्स दी हो जबकि दूसरे ने बिल्कुल उसको ब्लैंड छोड़ा हो, तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि जिसने हेडिंग्स दी हुई हैं वो ज्यादा मार्क्स स्कोर करने के काबिल होगा। इसके साथ साथ तीसरी बात हमारी आती है कि आप लोगों को कौन सा मटेरियल यूज करना चाहिए। मैंने अपना मैट्रिक किया था द क्रेसेंट स्कूल से और अपना इंटरमीडिएट किया था द कनेक्ट कॉलेज फॉर वुमेन से, जबकि साथ साथ मेरी एकेडमी थी किप्स एकेडमी। तो आप लोगों को जो नोट्स आपकी किप्स प्रोवाइड करती है या आप लोग कहीं पे भी यूनिक में है या स्टार में है, आप लोग उन नोट्स को जरूर देखिए। लेकिन कुछ लोग होते हैं, कुछ बच्चे होते हैं, वो अपने नोट्स के पूरा रट्टा शुरू कर देते हैं, उसको वर्ड फॉर वर्ड याद करना शुरू कर देते हैं।
اس طرح سے نہ صرف آپ کی جو کیپیسٹی ہے، آپ کا برین سیچورائز ہونے لگ جاتا ہے، آپ کی سیچوریشن پوائنٹ آ جاتی ہے، بلکہ آپ لوگوں کو وہ تھوڑے دنوں میں بھول بھی جاتا ہے. تو آپ لوگ ان کو صرف ایز اے ریفرنس لیا کریں اور صرف ان کو پڑھا کیجئے. اصل کریٹیوٹی آپ کے مائنڈ سے شروع ہوتی ہے، وہ آپ ہیں جنہوں نے لکھنا ہے. نوٹ صرف آپ لوگوں کے لیے ایز اے ریفرنس ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ یہ نہیں کہ آپ نے سال کے شروع میں نوٹس لیے تھے اور آپ نے ایک دفعہ پڑھ کے چھوڑ دیے، ان کو ساتھ ساتھ ریوائز کریں. آپ کا جو بھی ٹیسٹ ہوتا ہے آپ نے وہ پہلے بک سے تیار کرنا ہے، بک کے ایک ایک لفظ کو تھورلی ریڈ کرنا ہے. بایولوجی کے کیس میں کیونکہ ایم ڈی کیٹ میں پوری بک کی لائنز اٹھ کر پیپر میں آ جاتی ہیں، میں نے دیا ہے، مجھے پتا ہے. تو آپ نے پہلے بک کو تھورلی ریڈ کرنا ہے، پھر آپ نے نوٹس کی طرف آنا ہے. نوٹس ہم کیوں استعمال کرتے ہیں؟ تاکہ ہماری وکیبلری ایکسپینڈ ہو، ہمیں پتہ لگے کہ اچھا ایک چیز کو اس طریقے سے نہیں بلکہ اس طریقے سے بھی لکھا جا سکتا ہے. اس چیز کو یہ اردو کے لیے نوٹس زیادہ ضروری ہوتے ہیں، سائنسز کے لیے اتنا میٹر نہیں کرتے. اگر آپ بک کو تھورلی کر لیں تو وہ بھی بالکل ٹھیک ہے. اردو کے لیے آپ پلیز نوٹس استعمال کیا کیجیے. وہ کپس کے بھی نوٹس ہیں، شرح اردو، شرح سرمایہ اردو، وہ نوٹس ہیں، وہ بھی آپ ضرور پڑھا کیجئے. اس میں آپ کو ڈفرینٹ، آپ کے مائنڈ ایکسپینڈ ہوتا ہے، آپ کو ڈفرینٹ طریقے سے پیپر آنسر کرنے کا موقع ملتا ہے. چوتھی چیز جہاں پہ آتی ہے کہ آپ نے لاسٹ منتھ میں اپنی تیاری کو کس طرح سے کرنا ہے. دیکھیے، جب تک ہم ایم ڈی کیٹ میں پہنچتے ہیں تمام بندوں نے، تمام بچوں نے اپنے بکس کو آپ ایک طرح سے سمجھ لیں کہ رٹا مار لیا ہوتا ہے. اب لیکن سب کے مارکس ایک جیسے نہیں آتے، تو کہاں پہ ہم لیکنگ کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے لاسٹ منتھ کو کس طرح سے اپنا لے کے چلا ہے. سب نے سیم ٹیچر سے پڑھا، سب نے ایک طریقے کے پیٹرن کو فالو کیا، لیکن اینڈ پہ وہی بچہ آگے نکلتا ہے جس نے اپنی انگزائٹی پر قابو رکھا، اپنے سٹریس پر قابو رکھا، اپنے ٹائم مینجمنٹ پہ بہت زیادہ دھیان دیا اور اپنے چھوٹے ٹرکس اور ٹپس کو ساتھ ساتھ ایڈ کیا. لاسٹ منتھ میں آپ نے سارا سلیبس کور تو کر لیا ہوتا ہے، ضروری یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ریویژن ہو. جو ٹاپکس آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو بھولتے ہیں یا وہ تھوڑے سے ان میں فارمولاز ہیں یا ان میں کچھ زیادہ انڈرسٹینڈنگ ہے، تو آپ لوگ ان کو بار بار ریوائز کیجئے. مشکل ورڈز کو اپنے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کیجئے. اگر سائنسز ہے تو میں آپ کو کبھی بھی یہ نہیں کہتی کہ آپ اگر ورڈ فار ورڈ نہیں لکھ کے آئیں گے تو آپ لوگوں کے نمبر نہیں آئیں گے. میں نے اپنے 4 سال بورڈ میں کبھی بھی ورڈ فار ورڈ نہیں لکھا. ہاں، لیکن اگر آپ کی بک میں کوئی مشکل ورڈ یوز ہوا ہوا ہے یا کوئی نیو ورڈ یوز ہوا ہوا ہے تو اس کو اپنے ذہن میں بٹھانے کی کوشش کیجیے اور پریفر کیجیے کہ آپ وہ یوز کریں گے. اس طرح سے آپ کے ایگزامینر کو اندازہ ہوتا ہے کہ ہاں اس بچے نے بک کو تھورلی سے پڑھا ہوا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی ٹرکس ہیں جو کہ آپ کے ایگزامینر کو امپریس کرنے میں بہت زیادہ مدد دیتی ہیں. آپ لوگوں نے ریویژن بہت زیادہ کرنی ہے، آپ لوگوں نے اپنی ٹائم ٹریکنگ بہت زیادہ رکھنی ہے جو کہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، نہ صرف آپ کے انٹرمیڈیٹ کے ایگزامس میں بلکہ آپ کے ایم ڈی کیٹ میں بھی. اگر وہاں پہ آپ لوگ اسٹریس آؤٹ کر جاتے ہیں اور آپ لوگ اپنے ٹائم کا دھیان نہیں رکھتے تو خدا نخواستہ آپ کا بہت بری طرح سے وہ پورا کا پورا پیپر خراب ہو سکتا ہے. تو آپ لوگوں نے سٹریس نہیں بالکل بھی لینا. آپ نے بس ٹائم مینجمنٹ کرنی ہے اور اللہ سے دعا مانگنی ہے، نمازیں پڑھنی ہے اور اپنا بیسٹ دے دینا ہے. باقی جو بھی ہوگا وہ اللہ کے ہاتھ میں ہوگا. اردو اور بایولوجی میں تھوڑا سا ڈفرینس کہاں پہ آتا ہے کہ بایولوجی میں تو آپ نے بک پہ رہنا ہے، بک میں کنفائنڈ ہو کے رہنا ہے، جو بک والا کہتا ہے اس کو بس چپ کر کے مان لینا ہے اور وہ آپ نے سمجھ لینا ہے. اردو میں آپ کو پھر سے کہہ رہی ہوں کہ آپ لوگ ڈفرینٹ نوٹ سے تشریحاں وغیرہ پڑھا کیجئے، اپنی وکیبلری کو انکریز کیجئے. ایک دو دفعہ بیٹھ کر اپنا پیپر پورا کا پورا اٹیمپٹ کیجئے اور دیکھیے کہ کیا آپ اس کو 2.5 گھنٹے میں پورا کر پاتے ہیں، کیا 2.5 گھنٹے میں آپ وہ ساری چیزیں لکھ سکتے ہیں جو کہ ایگزامینر آپ سے ڈیمانڈ کرتا ہے. اگر نہیں تو آپ لوگ اپنی سپیڈ بڑھائیے، اپنی بار بار ایک پیج لکھا کریں اور دوبارہ پیپر اٹیمپٹ کریں اور پھر دیکھیں کہ کیا اب آپ ٹائم ڈیوریشن میں پورا کر پا رہے ہیں اپنا پیپر. اگر نہیں تو ہمت مت ہاریے، اللہ سے دعا کیجیے اور دوبارہ کوشش کیجیے. تھینک یو ویری مچ.